सास डॉक्टर साहब के पास गई, कहा डॉक्टर साहब मुझे कोई ऐसी दवाई दो कि इस दफ़ा अल्लाह मेरी बहू को बेटा अता करे। मेरी बहू ने पहले से भी 5 बेटियां संभाल रखी हैं। मैं जिस गांव में रहती हूँ वहाँ के जाहिल से लोग हैं, उल्टी गंगा बह रही है, वहाँ के लोगों ने, वहाँ की औरतों ने मेरी बहू का जीना हराम कर रखा है, इसको अपने घर नहीं आने देती। कहती ये बदबख्त हमारे घर आएगी तो हमारे घर में भी बेटियों की बारिश बरसने लग जाएगी। डॉक्टर साहब कोई ऐसी दवाई दो कि अल्लाह मेरी बहू को इस दफ़ा हर हाल में बेटा अता करे। डॉक्टर साहब ने कहा मोहतरमा जी, मेडिकल साइंस ने तो अभी तक इस तरह की कोई ऐसी दवाई इजाद नहीं की जिसके खाने से अल्लाह ताला बेटा अता करे। वहां पर उस औरत का शोहर बोला, जिस औरत की 5 बेटियां थी, उस औरत के शोहर बोला इसका मतलब ये हुआ कि अगर दवाई इजाद नहीं हुई तो हमारी नस्ल आगे नहीं चलेगी। डॉक्टर साहब ने कहा ये नस्ल का चलना क्या होता है? उसने कहा जी बेटे की औलाद का आगे बढ़ना, इसे नस्ल का चलना कहते हैं हम लोग। डॉक्टर साहब ने कहा ओ नादान हो, अगर ये बात है तो तुम्हारी बेटियां भी तो तुम्हारी नस्ल आगे चला सकती हैं, बेटियों के जरिए भी तो नस्ल आगे चल सकती हैं। खैर उनकी बेतुकी और बेबुनियाद बातें सुनकर, जाहिलाना बातें सुनकर डॉक्टर साहब ने एक अजीब सी मिसाल दी। कहा सहीवाल का नाम तुम लोगों ने सुना है? कहा जी सुना। कहा सहीवाल में गायों की एक मखसूस नस्ल है जो दूसरी गायों से ज्यादा दूध देती है। अगर वो ज्यादा दूध देने वाली नस्ल सारी की सारी मर जाए, उनमें से एक गाय बाकी रह जाए तो खतरा लाहिक हो सकता है। अगर ये गाय भी मर गई तो फिर ज्यादा दूध देने वाली गायों का खात्मा हो जाएगा। अगर ये एक भी मर गई, इसे बचाना चाहिए हर हाल में। और नादानो वो जानवर हैं, उनमें एक खूबी तो है ना कि वो दूध ज्यादा देती हैं। और तुम्हारी बेतुकी और बेबुनियाद बातें सुनकर तुम लोग ये जो कह रहे हो कि मेरी बहू ने पहले से भी 5 बेटियां घर में पाल रखी हैं, संभाल रखी हैं। और नादानो बेटों से नस्ल चले या ना चले, बेटियों से तो आगे चल सकती है ना। आखिर तुम्हारी नस्ल में ऐसी कौन सी खूबी है जो बेटों के जरिए तुम आगे चलाना चाहते हो? कौन सी खूबी है? वहां सुसर बोला जी पीछे कोई नाम लेने वाला तो भी तो होना चाहिए ना, कोई नाम भी तो बाकी रह जाए हमारा। डॉक्टर साहब ने कहा सुसर जी ये बताएं आपके परदादा का नाम क्या था? कहा जी मुझे पता नहीं। कहा अफसोस, आपके परदादा भी अपने दौर में ये सोचते होंगे, इसी सोच में मुब्तला होंगे कि कोई मेरा नाम भी लेगा पीछे। आपके दादा को भी अपने दौर में ये टेंशन लगी रहती होगी, ये परेशानी लगी रहती होगी कि पीछे मेरा नाम कौन लेगा। वो दादा, वो बाप जो अपनी बुरी कमर पे बोरियां लाद लाद के दिन रात एक करके ओवर टाइम लगा के अपने मुंह से निवाला निकालता रहा, तुम्हारे मुंह में डालता रहा, अपनी रगों से खून निकालता रहा, तुम्हारी रगों में डालता रहा। हाँ, खुद कमजोर होता गया, तुझे ताकतवर बनाता गया, उसका सर झुकता गया, तेरा सर अकड़ता गया, उसकी कमर टेढ़ी होती गई, तेरी कमर में दम भरता आया, यहां तक कि खुद बूढ़ा हो बैठा, तुझे जवान कर दिया। तू जवान ही क्या हुआ? उसने जिस सोच की बुनियाद पर इतने पापड़ मेले पीरों के पास गया, अपने मुर्शिद के पास गया, नमाजें पढ़ता रहा, जब जजा लेने की बारी आती तो कहता मालिक मुझे बेटा अता कर दे। दिन रात एक करके उसने अल्लाह से बेटा मांगा, उसको पाला, इस सोच की बुनियाद पर ये पीछे मेरा नाम लेगा। आज जब उसके नाम लेने की बारी आई, तुझे उसके नाम तक का पता नहीं है, उसका नाम भूल गया है। तो डॉक्टर साहब ने कहा ओ नादानो, ये हाल सिर्फ तुम्हारे परदादा का नहीं, तुम्हारा भी होने वाला है। तुम लोग ये जो बेटियों को ठुकरा कर बेटों के पीछे पड़े हो ना कि हर हाल में अल्लाह मुझे बेटा अता करे, तो तुम्हारे मर जाने के बाद जब तुम्हारे बेटों से तुम्हारा नाम पूछा जाएगा तो वो यही कहेंगे हमें तो पता नहीं कौन था कौन नहीं था। डॉक्टर साहब ने कहा वैसे भी मरने के बाद आपका कोई नाम ले या ना ले, आपको क्या फर्क पड़ता है? क्या आपका नाम लेने से आपकी कब्र की मिट्टी को सुरूर मिल जाएगा? क्या आपका नाम लेने से, आपके मर जाने के बाद आपका नाम लेने से आपकी हड्डियों में, गली सड़ी हड्डियों में एक बार फिर ताकत बहाल हो जाएगी?
علامہ اقبال کو یہاں سے جاتے ہوئے کافی عرصہ گزر گیا، آج بھی ان کا ذکر نصابوں میں پڑھایا جاتا ہے، مختلف نصاب میں مختلف سکول و یونیورسٹیوں میں پڑھایا جاتا ہے۔ اور نادانوں کچھ ایسا کر کے جاؤ کہ لوگ تمہارا نام لیں، تمہاری نسلیں تمہارا نام لیں یا نہ لیں، لوگ تمہارا نام لیں۔ یہ ہے زندگی کا مزہ۔ کوئی ایسا کارنامہ، کوئی ایسی خدمات سر انجام دے کے جاؤ۔ میرے نبی کے امتیو، میرے حضرت فرماتے ہیں یہ نہ ہو کہ کوئی تم سے پوچھے کہ تم کون ہوتے ہو اور تمہیں شناختی کارڈ دکھانا پڑے، دیکھو جی مذہب کے خانے میں اسلام لکھا ہے، ہم لوگ مسلمان ہوتے ہیں۔ فرمایا نہ بندے نہ، کسی کو پوچھنا بھی نہ پڑے، تجھے بتانا بھی نہ پڑے، تیری وضاحت، تیرا طرز زندگی اور تیرا انداز معاشرت اس طرح کا ہونا چاہیے کہ تو دور سے آ رہا ہو، کوئی تجھے دیکھے تو فوراً کہے یہ کوئی عام نہیں آ رہا، یہ تو میرے محمد کا غلام آ رہا۔ کچھ ایسا کر کے جاؤ کہ لوگ تمہارا نام لیں، تمہاری نسلیں تمہارا نام لیں یا نہ لیں، لوگ تمہارا نام لیں۔ بیٹی اور بیٹوں میں فرق ہرگز نہ کیا کرو۔ بیٹا اگر نعمت ہے تو بیٹی بھی تو خدا کی رحمت ہے نا۔ بیٹی کو میرے نبی نے اتنا مقام دیا، اتنی عزت دی، اس دور میں بیٹی کو عزت دی میرے نبی نے، اس دور میں بیٹی کو اتنا مقام دیا میرے نبی نے جس دور میں بیٹی کو زندہ درگور کر دیا جاتا تھا، مٹی میں دفن کر دیا جاتا تھا۔ جس کی بیٹی پیدا ہوتی تو محلے کے لوگ اس کا جینا حرام کر دیتے، اور جس کی بیٹی پیدا ہوتی وہ مارنے پہ، اسے زندہ دفن کرنے پہ تل جاتا تھا۔ اس بدبخت نے تو میرا جینا حرام کر دیا، اس سانپ نے تو میری ناک کٹا کے رکھ دی۔ اب اس ناک کو کیسے سلامت رکھا جائے جب تک اس سانپ کو میں زندہ دفن نہیں کرتا؟ اب جب وہ زندہ دفن کر کے واپسی آتا تو لوگ اسے داد دیتے، یار بڑا غیرت مند نکلا ہے تو، تیری آنکھ میں بڑا حیا ہے یار، تیری آنکھ میں بڑی غیرت ہے یار، تو بڑا ہی غیرت مند انسان ہے، غیرت مند مرد ہے۔ کہ بیٹی زندہ ہوئی ہے، کہ بیٹی پیدا ہوئی ہے اپنی ناک سلامت رکھنے کے لیے، اپنی غیرت بچانے کے لیے، اپنی عزت بچانے کے لیے، معاشرے میں اپنا سر بلند کرنے کے لیے تو نے اس بیٹی کو زندہ دفن کر دیا، پرواہ ہی نہیں کی۔ سلام ہو تیری غیرت پر۔ کیا یہ آج نہیں ہو رہا؟ آج اگر یہ نہ ہوتا تو وہ ڈاکٹر صاحب کے پاس کیا لینے جاتی، کیوں کہنے جاتی کوئی ایسی دوا دو کہ اس سال ہر حال میں، اس دفعہ ہر حال میں میری بہو کو اللہ بیٹا ہی عطا کرے۔ اس کا مطلب تم لوگ بیٹیوں سے نفرت کرتے ہو۔ بیٹیوں سے پیار کیا کرو، محبت کیا کرو۔ 4 روپ ہیں عورت کے، ان چاروں روپوں میں عورت بہت زیادہ، تمہاری سوچ سے بھی زیادہ، تمہارے وہم و گمان سے بھی زیادہ عورت قابل عزت اور قابل احترام ہے۔